नमस्कार, सलाम। आज हम BA सेकंड ईयर के निसाब में शामिल किताब इंतखाब नसर में सबक हाली का मुताला करेंगे। गालिबन 1892 ईस्वी या 93 ईस्वी का जिक्र है, जब मैं मदरसा उल उलूम मुसलमानान अलीगढ़ में तालिब इल्म था। मौलाना हाली उस ज़माने में यूनियन की यास की बंगालिया में मुकीम थे। मैं उस साल तातिलों के ज़माने में वतन नहीं गया और बोर्डिंग हाउस ही में रहा। अक्सर मगरिब के बाद कुछ देर के लिए मौलाना की खिदमत में हाजिर होता था। मौलवी साहब उस ज़माने में हयात जावेद की तालीफ में मसरूफ़ थे और साथ ही साथ यादगार गालिब को भी तरतीब दे रहे थे। उन्हीं दिनों में मेरे एक अजीज़ मेरे यहाँ मेहमान थे। मैं जो एक दिन मौलाना के यहाँ जाने लगा तो वो भी मेरे साथ हो लिए। कुछ देर मौलाना से बातचीत होती रही। लौटते वक्त रास्ते में मेहमान अजीज़ फरमाने लगे कि मिलने से और बातों से तो ये नहीं मालूम होता कि ये वही मौलवी हाली हैं जिन्होंने मसदस लिखा है। ये मौलाना की फितरी सादगी थी जो इस ख्याल का बाअस हुई। एक दूसरा वाक़या जो मेरी आँखों के सामने पेश आया और जिसका ज़िक्र मैंने किसी दूसरे मौके पर किया है, 1905 ईस्वी का ज़िक्र है, जब उनफा मआब आला हज़रत मरहूम की जुबली बल्दा-ए हैदराबाद और तमाम रियासत में बड़े जोश और शौक़ से मनाई जा रही थी। मौलाना हाली भी उस जुबली में सरकार की तरफ से मदऊ किए गए थे और निज़ाम क्लब के एक हिस्से में ठहराए गए थे। ज़माना क़याम में अक्सर लोग सुबह से शाम तक उनसे मिलने के लिए आते रहते थे। एक रोज़ का ज़िक्र है कि एक साहब जो अलीगढ़ कॉलेज के ग्रेजुएट और हैदराबाद में एक मोअज़्ज़िज़ अहदे पर फायज़ थे, मौलाना से मिलने आए। टिमटिम पर सवार थे। ज़ीने के करीब उतरना चाहते थे। साइस की जो शामत आई तो उसने गाड़ी 2 कदम आगे जाकर खड़ी की। ये हज़रत उस ज़रा सी चौक पर आपे से बाहर हो गए और इस ज़रा सी चौक पर आपे से बाहर हो गए और साड़ कई हंटर गरीब के रसीद कर दिए। मौलाना ये नज़ारा ऊपर बरामदे में खड़े देख रहे थे। उसके बाद वो खट सीढ़ियों पर से चढ़कर ऊपर आए, मौलाना से मिले, मिजाज पुरसी की और कुछ देर बातें करके रुखसत हो गए।
میں دیکھ رہا تھا کہ مولانا کا چہرہ بالکل متغیر تھا۔ وہ برآمدے میں ٹہلتے جاتے تھے اور کہتے تھے، ہائے ظالم نے کیا کیا! اس روز کھانا بھی اچھی طرح نہ کھا سکے۔ کھانے کے بعد قیلولہ کی عادت تھی، وہ بھی نصیب نہ ہوا۔ فرماتے تھے، یہ معلوم ہوتا ہے گویا وہ ہنٹر کسی نے میری پیٹھ پر مارے ہیں۔ اس کیفیت سے جو کرب اور درد مولانا کو تھا، وہ شاید اس بد نصیب سائس کو بھی نہ ہوا ہوگا۔ مولانا کی سیرت میں یہ دو ممتاز خصوصیتیں تھیں، ایک سادگی اور دوسری درد دل، اور یہی شان ان کے کلام میں ہے۔ ان کی سیرت اور ان کا کلام ایک ہیں، یا یوں سمجھیے کہ ایک دوسرے کا عکس ہیں۔ مجھے اپنے زمانے کے نامور اصحاب اور اپنی قوم کے بڑے شخصوں سے ملنے کا اتفاق ہوا ہے۔ یقین مولانا حالی جیسے پاک سیرت اور خصائل کا بزرگ مجھے ابھی تک کوئی نہیں ملا۔ نواب عماد الملک فرمایا کرتے تھے کہ سر سید کی جماعت میں یہ حیثیت انسان کہ مولانا حالی کا پایہ بہت بلند تھا۔ اس بات میں سر سید بھی انہیں نہیں پہنچتے تھے۔ جن لوگوں نے انہیں دیکھا ہے یا جو ان سے ملے ہیں، وہ ضرور اس قول کی تصدیق کریں گے۔ خاکساری اور فروتنی خلقی تھی۔ اس قدر بڑے ہونے پر بھی چھوٹے بڑے سب کے حسن اخلاق کا مداح رہتا تھا۔ ان کا رتبہ بڑا تھا، مگر انہوں نے کبھی اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھا۔ بڑوں کا ادب اور چھوٹوں پر شفقت تو وہ کرتے ہی تھے، لیکن بعض اوقات وہ اپنے چھوٹوں کا بھی ادب کرتے تھے۔ طالب علمی کے زمانے میں ایک بار وہ جب علی گڑھ میں مقیم تھے، میں اور مولوی حمید الدین مرحوم ان سے ملنے گئے تو وہ سروقد تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ہم اپنے دل میں بہت شرمندہ ہوئے۔ مولوی حمید الدین نے کہا بھی کہ آپ ہمیں تعظیم دے کر محجوب کرتے ہیں۔ فرمانے لگے کہ آپ لوگوں کی تعظیم نہ کروں تو کس کی کروں؟ آئندہ آپ ہی تو قوم کے ناخدا ہونے والے ہیں۔ اس سے بڑھ کر خاکساری کا کیا ثبوت ہوگا کہ انہوں نے اپنی کتابوں پر جو
اصلی معنوں میں